हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पे आप अहम खबर देंगे। मुल्क की मौजूदा मौशी और सियासी सूरत हाल। नवाज शरीफ ने नून लीग की सीनियर क़यादत का लंदन में हंगामी इजलास तलब कर लिया है। हसन अयूब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। हसन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, साबिक प्राइम मिनिस्टर जो है मियां नवाज शरीफ ने इस वक्त एक हंगामी इजलास जो है वो लंदन में तलब किया है। आइंदा चंद दिनों में ये इजलास मुनक्किद होगा बरतानिया के अंदर, लंदन के अंदर, जहां पर जो इस वक्त हुकूमत की जो आला क़यादत है उसकी भी जाने का इम्कान है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी ये तवक्को की जा रही है कि कल या परसों जो है वो बरतानिया के लिए रवाना हो जाएंगे, लंदन जाएंगे। और इसके साथ साथ जो अहम वफाकी वज़रा हैं जिनमें एहसन इकबाल हैं, साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगजेब, एहसन इकबाल, ख्वाजा साद रफीक और आजम नज़ीर तारड़ जो कि वज़ीर कानून है, वो भी जो है इस इजलास में शरीक होंगे। बुनियादी तौर पर इस इजलास का मकसद जो है वो हुकूमती अमूर को चलाने के साथ साथ जो मुल्क की इस वक्त सियासी सूरत हाल है, जो साबिक वज़ीर इमरान खान की लॉन्ग मार्च की काल है, इससे भी निपटना है। और उसको निपटने के लिए मुस्लिम लीग नवाज जो है वो अपनी हिकमत अमली तरतीब देने जा रही है। ये जो है ये अहम पेशरफ्त है। इस हवाले से जो आज सुबह जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं, उन्होंने भी अपनी एक जो मुल्क की सियासी क़यादत थी, उनकी इत्तेहादी जमातें थी, उन लोगों के साथ उन्होंने मुशावरत की है। और मुशावरत करने के बाद अब कल या परसों जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो लंदन रवाना हो रहे हैं और वहां पर जाकर वो जो अपने कायद हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनको भी मुल्की हालात से आगाह करेंगे, सियासी सूरत हाल से आगाह करेंगे और उनको बताएंगे कि जो इस वक्त जो हालात हैं वो किस सिमत बढ़ रहे हैं। जी ठीक है हसन अयूब, इस मुतालिक हमें आगाह करें कि मुल्क की मौजूदा मौशी और सियासी सूरत हाल से मुतालिक नवाज शरीफ ने नून लीग की सीनियर क़यादत का लंदन में हंगामी इजलास तलब किया है। नून लीग की सीनियर क़यादत लंदन में इजलास के लिए कल रवाना हो जाएगी, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी इजलास में शिरकत के लिए लंदन जाने का इम्कान है। और इजलास का मकसद ये है कि मुल्क की मौजूदा मौशी और सियासी सूरत हाल से मुतालिक गुफ्तगू की जाएगी। इस इजलास में क्या हिकमत अमली होगी आगे की, उसको भी तय किया जाएगा। इसी पर मजीद बात करेंगे। सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अरशद साहब, मुल्क की मौजूदा मौशी सियासी सूरत हाल पर लंदन में इजलास तलब किया गया है नवाज शरीफ की जानिब से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान उस इजलास में जाएंगे, यानी कि पाकिस्तान के फैसले अब लंदन में होंगे। देखें, एक तो आपने ये बड़ा जुल्म किया है, बहुत ज्यादती की है आपने इस तरह से सवाल को फ्रेम करके, क्योंकि मुझे लग रहा है आप कहीं ना कहीं इसमें तारीख का हवाला दे रही हैं और आप ये बताना चाह रही हैं लोगों को, ये जुल्म कर रही हैं कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी या मॉडल यहाँ पे फॉलो हो रहा है। कोई वॉइस है जिसने कि यहाँ पे हुक्मरान को बुला लिया है कि ना लंदन आओ और जवाब दो। लंदन में बैठ के ईस्ट इंडिया कंपनी का जो वॉइस होता था, जो एक सब कॉन्टिनेंट पे रूल करता था, उसकी हाजिरी हुआ करती थी लंदन में और फिर यहाँ आके वो काम करता था। और ईस्ट इंडिया कंपनी को आपने बड़ी ज्यादती की ये वाला सवाल करके, इसका सारा कसूर आपका है कि इतना गहरा सवाल आपने किया है। अब मैं जब तारीख का हवाला दूंगा तो ये मुझे मत कहिएगा कि जनाब 2012-13 कबल मसीह में जब किताबें जलाई जाती थी तो लोग कहते हैं वो हुक्मरान खौफजदा होता था कि तारीख के हवाले क्यों देते हो। अब आपने जो सवाल किया है, बदकिस्मती ये है कि ये हमारी तारीख इस तरह की है कि ईस्ट इंडिया कंपनी को जो रास्ता दिया था वो सबसे पहले बंगाल में दिया था। नवाब सिराजुद्दौला के साथ गद्दारी की थी मीर जाफर ने और ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे बनी थी। हमने आज़ादी इसलिए हासिल की थी कि पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में हो। अब जो सूरत हाल है, मैं इसकी पॉलिटिकल डायमेंशन भी बता देता हूँ और ये सारा कसूर आपका अहमद यूसुफ को बता दीजिएगा। मैंने खुद नहीं ये प्रॉम्प्ट किया, आपने ये सवाल किया था और जान के मुझे छेड़ा इस पे मैं काफ़ी कुछ कह सकता हूँ, लेकिन अगर आप इजाज़त दें तो मैं अब इसकी सियासी डायमेंशन बताऊँ, अगर आपकी इजाज़त। जी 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 ज़रूर। नवाज शरीफ साहब को मेरे ख्याल इस वक्त एहसास है, क्योंकि 3 दफ़ा वो वज़ीर आज़म रहे हैं, कि कल स्टॉक मार्केट तकरीबन 1450 पॉइंट्स गिर गई। डॉलर जो है वो अपनी बुलंद तरीन तारीखी सतह पे पहुंच गया। जो चाइनीज आईपीपी, और मैं आपको खबरें बता रहा हूँ, आज डॉन में भी छपी है कि चाइनीज आईपीपी ने कहा कि अगर 300 अरब रुपए ना मिले हमें तो हम आगे मजीद बिजली पैदा नहीं करेंगे, हम अपने प्लांट खत्म कर देंगे। सिर्फ अप्रैल के महीने में, जिसको कि इमरान खान कहते हैं ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, जो सीमेंट है उसकी जो सेल्स हैं, उसकी जो खरीदो फरोख्त है वो तकरीबन 28% कम हो गई है। जो महंगाई है वो रिकॉर्ड सतह पे पहुंच गई है। आटे की कीमतें बढ़ गई हैं,
گوشت کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، مرغی کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، دالوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، سبزیاں، فروٹ، اب کسی چیز کو لے، ہر چیز کو ایک آگ لگی ہوئی ہے، جس کو عمران خان کہتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت جب سے آئی ہے. اور اس امپورٹڈ حکومت نے کرنا کیا تھا؟ انہوں نے معیشت بہتر کرنی تھی. نواز شریف کو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ جناب جو اس وقت حالات ہیں اور یہی سلسلہ اگر چلتا رہا تو نون لیگ جو ہے، جو کہ ہمیشہ کلیم کرتی تھی کہ جی ہم حالات بہتر کر سکتے ہیں، آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے، پٹرول 20 روپے یا کم از کم 40 روپے آئی ایم ایف کی کنڈیشن ہے بڑھانا ہے، جس کو کہ اسحاق ڈار اپوز کر رہے ہیں لندن سے بیٹھ کے، اور مفتاح اسماعیل یہاں کے فائنانس منسٹر کہتے ہیں بڑھانا ہے، اسحاق ڈار وہاں سے کہتے ہیں کہ جی نہیں بڑھانا. تو لندن اور اسلام آباد میں جو حکومت چل رہی ہے، نواز شریف کو شاید یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا جو پولیٹیکل کیپٹل ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے، اور نواز شریف اور ان کا گروپ اس فیور میں ہے کہ جلد سے جلد الیکشن کروائے جائیں، تاکہ جو نون لیگ سمجھتی ہے کہ ان کی ایک اسٹرینتھ ہے، ایک اسٹرانگ بیس ہے پنجاب میں، یا بینگ ان دا اپوزیشن جو انہیں فائدہ تھا، اس پہ بلڈ کر کے وہ عمران خان کی گورننس پہ وہ بلیم ادھر ڈال سکتے تھے. اور جتنا عرصہ شہباز شریف وزیر اعظم رہیں گے، اپنی کسی نہ کسی مجبوری کی وجہ سے کہ 14 کو جو فرض جرم ان پہ عائد ہونی تھی وہ عائد نہ ہو، حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن گئے، ان پہ فرض جرم عائد نہ ہو، وہ چاہیں گے کہ کنٹینیو ہو. لیکن جو نون لیگ کا پولیٹیکل کیپٹل اس میں ایروڈ ہو رہا ہے، جو نون لیگ کو سیاسی نقصان ہو رہا ہے، شاید وہ نواز شریف کو باہر بیٹھ کے نظر آ رہا ہے. دوسرا، شیخ رشید ایک بات کرتے تھے کہ جی نون سے شین نکلے گی. اس وقت آپ دیکھیں شہباز شریف ملک کے وزیر اعظم ہیں، ان کے ساتھ زیادہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، نواز شریف صاحب باہر بیٹھے ہیں، مریم نواز مقدمے وہ بھی باہر بیٹھے ہیں، اور پریکٹیکلی جو بڑا بھائی ہے اور بڑے بھائی کا خاندان ہے، ان کے سمتی اسحاق ڈار، وہ سارے کے سارے پاور کوریڈور سے آؤٹ ہیں، اور شہباز شریف کا گروپ جو ہے وہ سارا کا سارا ان ہے. تو یہ ملٹیپل فیکٹرز ہیں اس کے، جو کہ انٹرنل فیملی کی ڈائنامکس ہیں، اور اس سے زیادہ جو نون لیگ کے لیے معاملات ہیں، نون لیگ کا جو سیاسی مستقبل ہے، شاید نواز شریف اس سے زیادہ اس کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اور اسی لیے اپنے قیادت کو وہاں پہ ٹھیک ہے بلا ارشد کے. صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. فواد صاحب، نواز شریف نے نون لیگ کی سینئر قیادت کا ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے لندن میں، اور 1-2 روز میں سینئر قیادت وہاں پر پہنچ جائے گی. اس کی نوبت کیوں پیش آئی؟ یعنی آپ پاکستان کے فیصلے لندن میں بیٹھ کر ہوں گے؟ نہیں، یہ تو بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان سے مجرم جو مسرور ہے پاکستان سے، وہ لندن میں بیٹھا ہے اور پاکستان کے وزیر اعظم کو اور کابینہ کو وہاں پہ طلب کر رہا ہے، اور یہ سارے جو ہیں وہاں پہ جا رہے ہیں. اس سے ہی آپ اندازہ لگا لیں کہ اس وقت پاکستان کی جو اقتدار اعلیٰ ہے، پاکستان کا جو ساورینٹی ہے، اس کو کتنا بڑا خطرہ لاحق ہے کہ پاکستان کی تمام جو اس وقت قیادت ہے اس کو لندن طلب کیا گیا ہے، اور پاکستان کے سیاسی فیصلوں کے لیے. یہ ایک ایسا المیہ ہے جو پاکستان میں جنم لیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کے عوام جو ہے وہ اصل میں تو محکوم ہو گئے ہیں دوبارہ، اور یہی وہ حقیقی آزادی کا ایک مارچ ہے جس کو عمران خان لیڈ کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ فیصلے، جو یہ جس طریقے سے یہ اجلاس بلایا گیا ہے اور جس طریقے سے فیصلے جو ہیں وہ پاکستان کے لندن میں کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے، پاکستان کے عوام کو کرنے چاہیے، اور جو محکوم لوگ ہیں ان سے پاکستان کی جان جو ہے وہ چھڑانی چاہیے. اور دوسری طرف میں اداروں کو بھی کہتا ہوں کہ وہ دیکھیں کہ کیا ماحول بن گیا ہے پاکستان میں، اور خصوصاً عدلیہ جس نے رات کو جب عدالتیں کھول کے جس طریقے سے جو عمل کیا گیا، یہ اس کے نتیجے میں پاکستان میں ایک ایسا ماحول جو ہے وہ جنم لے چکا ہے جس پہ ہر پاکستانی جو ہے اس کو افسوس بھی ہے اور غصہ بھی ہے. اور جہاں پہ افسوس اور غصہ اکٹھے ہوتے ہیں وہ ایک لیتھل کمبینیشن ہے، اور ہمیں یہ چاہیے کہ معاملات جو ہیں ان کو سلجھانے کی طرف جلد از جلد آنے کی ضرورت ہے. اچھا فواد صاحب، آپ کی نظر میں لندن میں اجلاس بلا کر گفتگو اصل میں ہوگی کس چیز پر؟ معاشی حالات پر ہوگی، سیاسی حالات پر ہوگی، یا پھر جو مقدمات ہیں نواز شریف صاحب پر نون لیگ کی قیادت کے اوپر، اس حوالے سے بات چیت ہوگی؟ نون لیگ کی اس وقت جو کابینہ ہے ان کے 37 میں سے 24 وزیر ضمانتوں پہ ہیں، آدھی کابینہ جو ہے وہ ECL پہ ہے. تو ظاہر ہے کہ جو مین ایجنڈا ہوگا وہ تو یہ ہوگا کہ کیسز سے جان کیسے چھڑانی ہے، نواز شریف کو پاکستان لانے کے لیے اور جیل میں، اور پھر پاکستان آ کے جیل میں جانے سے بچانے کے لیے
کیا جو ہے وہ لائے عمل اختیار کیا جائے. تو بنیادی طور کے اوپر یہ جو اجلاس ہو رہا ہے یہ نون لیگ کے اور نواز شریف کے مقدموں کو لیگل اسٹریٹجی کے لیے ہو رہا ہے, اور اس کے لیے یہ تمام لوگ جو ہے وہ لندن میں اکٹھے ہو رہے ہیں. اور انفارچونیٹلی ایک اور NRO 2 جو عمران خان بار بار اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ دینے کی تیاری ہو رہی ہے. اچھا, شریف برادران اور جو دیگر نون لیگ کی قیادت ہے ان کے مقدمات تو عدالتوں میں ہیں, لندن سے بیٹھ کر وہاں سے فیصلے ہوں گے یا پھر یہاں پر آ کر دباؤ ڈالا جائے گا فیصلوں سے متعلق؟ لیکن عدالتوں میں تو پروسیکیوشن جو ہے وہ چلاتی ہے, اور آپ پروسیکیوشن دیکھ لیں کہ جب جو حالات یہ ہوئے کہ شہباز شریف خود ایک عبوری ضمانت کے اوپر ہے, اور اس وقت جو حالات ہیں ان میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی ضمانت خود FIA آ کے کہہ رہی ہے کہ آپ لمبے کرتے تھے, ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو جب پروسیکیوشن ہی مل جائے گی تو وہ ظاہر ہے عدالت کی کیپیسٹی پہلے ہی یہاں پہ بڑی ہمارے یہاں محدود ہے, جہاں 3 سال ہو گئے ہیں ان کے تو چارج بھی فریم نہیں ہو رہے. جو یہاں پہ وزیر اعلیٰ صاحب ہیں ان کو بھی ضمانت میں ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن ہو رہی ہے, اور اوپر بھی ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن ہو رہی ہے, اور جو ان کے لائر تھے وہ وزیر قانون بن گئے. اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ کدھر جا رہے ہیں, اور جس طریقے سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں وہ ایک بالکل ایک کرمنل مافیا جو ہے. یہ تو جیسے پہلے آپ لیٹن امریکہ کے ملکوں میں مافیا جو ہے وہ اقتدار میں آ جاتا تھا سب سے ملا کے, پاکستان میں بھی ایگزیکٹلی وہی ہوا ہے, اور یہی جدوجہد ہے جو پاکستان کے لوگوں نے کری. اچھا, تو فواد صاحب, لندن میں اجلاس طلب کیا گیا ہے, یہاں کی جو قیادت ہے, سینئر قیادت یہاں پر موجود ہے, حکومت بھی یہاں پر موجود ہے, کہ کیا وہ اس قابل نہیں تھی کہ فیصلے کر سکے, یا کوئی اور وجوہات ہو سکتی ہیں؟ نہیں, وہ ایک تو کیسز سارے ان کے ہیں, وہ کنوکٹڈ وہ ہیں, ان کی مین ایشوز جو ہیں وہ ان کے ہیں. یہاں کی لیڈرشپ کو جو ہے وہ تو آپ نے دیکھ ہی لیا ہے, نہ ان کی جو معیشت کا پالیسی ہے وہ 7 پردوں میں چھپی ہوئی ہے, کسی کو نہیں پتا کس نے کیا کرنا ہے. انتظامی پالیسی ہے نہیں, سب سے بڑا صوبہ جو ہے وہ ایک آئینی اور انتظامی بحران کا شکار ہے, اور اس وقت حکومت نام کی کوئی چیز ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی. تو جس کی وجہ سے ایک بہت میں سمجھتا ہوں کہ ایک اخلاقی بحران بھی ہے, آئینی بحران بھی ہے, اور ایک سیاسی بحران بھی ہے. اور یہ جو لوگ جو وہاں پہ جا رہے ہیں یہ بنیادی طور پہ اپنے مقدمات سے جان چھڑانے کے لیے حکمت عملی بنانے کے لیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا فواد چودھری صاحب ARY نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. ارشد صاحب, آپ کی جانب آئیں گے, جیسے فواد چودھری صاحب نے کہا کہ بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے فیصلے لندن میں ہو رہے ہیں, ایسا کیا تھا آپ کی نظر میں, ایسے کون سے فیصلے تھے جو یہاں نہیں ہو سکتے تھے, پاکستان میں نہیں ہو سکتے تھے؟ نون لیگ کی قیادت, وزیر اعظم پاکستان, وہ لندن جا رہے ہیں. ہاں جی بالکل, جو میاں نواز شریف ہیں وہ کنوکٹڈ ہیں, اور اس وقت اگر وہ پاکستان آئیں, جو عدالت کو وہ کہہ کے گئے تھے علاج کے لیے, تو ان کی سسپینڈ ہوئی تھی سزا, تو اگر وہ پاکستان آئیں تو جیل جانا پڑے گا, اور بڑے بھائی سے ملنے کے لیے پھر شہباز شریف صاحب کو, پوری کابینہ کو جیل جانا پڑے گا. پریکٹیکلی اس وقت نون لیگ کے جو کہ لیگلی تو پریزیڈنٹ شہباز شریف ہیں, لیکن جو نون لیگ کے قائد ہیں وہ میاں نواز شریف ہے. ان کی جو سیاسی بصیرت ہے, 3 دفعہ کا وزیر اعظم کا ایکسپیرینس ہے, اس ساری کے لیے نون لیگ کی اکثر قیادت, جو سینئر قیادت ہے, نواز شریف کی طرف دیکھتی ہے, اور نواز شریف صاحب کو یہ شاید احساس ہو رہا ہے کہ شہباز شریف نے جو بھی ڈیلیں کی ہیں, جس نے کی ہیں, اس سے جو نون لیگ کا ایک بیانیہ تھا, جو نون لیگ کی ایک پاپولیرٹی تھی, جو نون لیگ کا ایک ٹریڈ مارک تھا, جو وہ کہتے تھے کہ جی ہم گورننس بہتر کر سکتے ہیں, معیشت بہتر کر سکتے ہیں, وہ شہباز شریف کے آنے سے, شہباز شریف کی ٹیم آنے سے اس کو شدید ڈینٹ لگ رہا ہے. اور اب یہ IMF کی جو کنڈیشنالٹیز جب امپلیمنٹ ہونی ہیں تو نون لیگ کو اس پہ سب سے زیادہ دھچکا لگے گا. ان کے جو باقی PDM کے کولیشن پارٹنرز ہیں, جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے, انہوں نے وزارتیں بھی اس طرح کی لی ہیں جس میں زیادہ ان کے اوپر فلیگ نہ آئے, اور سامنے انہوں نے نون لیگ کو کیا ہے کہ سارا فلیگ ان کا نون لیگ کے اوپر آئے گا, اور بڑے آرام سے سائڈ پہ بیٹھ کے انجوائے بھی کر رہے ہیں, اور آگے ان کو کر دیا. اب جب جس طرح سے مہنگائی جس سپیڈ سے جا رہی ہے, جو اسٹاک مارکیٹ جس طرح سے کل 1500 پوائنٹ تقریباً کریش کی, ڈالر کو جس طرح سے پڑ لگے ہوئے, اور IMF کے ساتھ آپ نیگوشیٹ کر رہے ہیں. سعودی عربیہ نے بھی کہہ دیا ہے
दीगर ममालिक ने भी कि जनाब जब तक आप IMF का बेल आउट पैकेज नहीं लेंगे मजीद हम आपको पैसे नहीं देंगे, मजीद कर्ज नहीं देंगे। आज तमाम अखबारात में खबरें छपी हैं इस हवाले से। तो IMF का प्रोग्राम जब आएगा तो कंडीशनैलिटीज में है कि जी तेल की कीमतें बढ़ानी है, आपने गैस की कीमतें बढ़ानी है, बिजली की कीमतें बढ़ानी है, जिससे एक स्पाइरल आएगा आपके पास बाकायदा तौर पे महंगाई का, और वो सारा सब्सिडी खत्म करने की भी बात कर चुके हैं मिफ्ता इस्माइल साहब, वो उसके हक में नहीं है, तो उसके बाद प्रेशर अवाम पे पड़ेगा, मजीद महंगाई आएगी। एग्जैक्टली और नवाज शरीफ और इसहाक डार को ये वहां बैठ के नजर आ रहा है कि जो नून लीग की पॉपुलैरिटी थी, शहबाज शरीफ ने जो बैकडोर डील्स की हैं, जो डीलिंग की है, उससे उसको शदीद धचका। जो पॉपुलैरिटी थी, जो अवाम के अंदर एक बयानिया लेके मरियम नवाज चल रही थी, जिन्होंने पार्टी को रिवाइव किया, बाकायदा तौर पे पॉपुलर किया उनको, डिस्पाइट के तमाम लीडरशिप जेल में थी। और ये क्रेडिट यकीनन मरियम नवाज को देना चाहिए कि उन्होंने जिस तरह से जिद्दोजहद की, जिस तरह से बड़े जलसे किए, नून लीग की पॉपुलैरिटी मुश्किल हालात में, और तमाम लोगों को रिलीफ दे के दिया, जिन्होंने ये ऐलान किया कि मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी, और मुज़ाहमत बाकायदा करके दिखाई मरियम नवाज ने, और एक पॉपुलर लीडर, ताकतवर लीडर इमर्ज की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में। वो जितने गेंस थे नवाज शरीफ फैमिली के, शहबाज शरीफ ने, वो एहसास हो रहा है लंदन में कि उन सब पे पानी फेर दिया, और नून लीग का जो ग्राफ था वो बड़ी तेजी से नीचे जाएगा। और अगले इंतखाबात जो 6 महीने साल बाद भी अगर होते हैं तो उसमें नून लीग को काफी बड़े धचके लग सकते हैं। और इस सारे में इमरान खान, जो कि पिछले 3.5 साल नून लीग ने एक बयानिया बनाया हुआ था कि जी उनकी इनकॉम्पिटेंस है, गवर्नेंस सही नहीं है, महंगाई है, वो सारा का सारा खाते में जा रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। और इमरान खान पॉपुलैरिटी के टाइगर को इस वक्त राइड कर रहे हैं, उस वेव के ऊपर वो चढ़े जा रहे हैं जो सुनामी से टोर्नेडो बदला जा रहा है। तो वो नवाज शरीफ को बाहर बैठ के नजर आ रहा है कि ये मेरे भाई ने हमारे साथ किया क्या है, जमात के साथ किया क्या है। वहां पे आके वो गालिबन बात करेंगे कि अर्ली इलेक्शंस की तरफ हमें जाना चाहिए और हमें ये बोझ नहीं उठाना चाहिए, और अगर कोई केयर टेकर गवर्नमेंट आती है तो वो ये सब फैसले करे। नून लीग क्यों ये बोझ उठाए उन डील्स का, उन बैकडोर डील्स का, जो शहबाज शरीफ ने PDM के फोरम से करके इस सारे को नून लीग के गले में ये सारा अजाब डाल दिया। अच्छा, आपने अर्ली इलेक्शंस की भी बात की, तो ये भी अभी कंफ्यूजन ही नज़र आ रही है नून लीग में। कोई कहता है कि अर्ली इलेक्शंस होने चाहिए, कोई कहता है कि असेंबलियाँ मुद्दत पूरी करेंगी। तो ये फैसला भी नवाज शरीफ ही करेंगे, यानी कि एक मफरूज शख्स जो लंदन में बैठा है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उससे बात करने जा रहा है। और अब हम ये समझें कि ना सिर्फ नून लीग बल्कि मुल्क के भी फैसले जो नवाज शरीफ कहेंगे वही होंगे। ये तो मजाक नहीं है मुल्क से। ये आपका सवाल एथिकली, मॉरली, लीगली, इसके बहुत सारे डायमेंशंस हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस वक्त पाकिस्तान में जितने आपने कंसर्न्स रेज किए हैं, जो कि कोई भी अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला, किसी की भी अच्छी तालीम और तरबियत हुई हो, हर ज़ी शऊर पाकिस्तानी ये सवाल यकीनन करेगा। लेकिन ताकत के ईवानों में शायद इन तमाम चीज़ों का फुकदान होता है। जब व्हीलिंग डीलिंग होती है, जब बैकडोर डील्स होती हैं, तो उस वक्त ये नहीं देखा जाता कि जिन लोगों को हम लेके आ रहे हैं, हम पूरी दुनिया में एक रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं कि एक शख्स जिसके ऊपर जिस दिन फर्द जुर्मायद होनी थी उस दिन हम उसको वजीर आजम बना रहे हैं। आज भी आपकी काबीना जो कि वजह फरमाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, और रिकॉर्ड से प्रूव भी होता है कि आधी से ज़्यादा के ऊपर तो केसेस हैं, कुछ बेल के ऊपर रिहा है, और दुनिया के किसी मुल्क में इस तरह से नहीं होता। तो आपका सवाल बिल्कुल वैलिड है कि वहाँ जाके ये हिदायत लेके आएंगे, और उसमें मिसाल वही सादर आती कि 1947 में हमने आज़ादी क्यों ली थी, कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो मॉडल था कि वॉइस रॉय यहाँ पे होता था बरे-सगीर में, और इक़ामात लंदन से लिए जाते थे। आज तक 2022 के पाकिस्तान में क्या शहबाज शरीफ वो वॉइस रॉय हैं जो दोबारा लंदन जा रहे हैं और लंदन से वो हुक्म लेके आएंगे कि क्या करना है? मेरा ख्याल नवाज शरीफ साहब को ये बात, इस चीज़ का एहसास है कि नून लीग का कैपिटल इरोड हो रहा है। शायद खाकान अब्बासी साहब इसीलिए उन्होंने वजारत कबूल नहीं की कि उन्हें इन चीज़ों का इदराक था कि ये किधर जा रही, चीज़ें किस तरफ को जा रही हैं, और इस चीज़ को आप रूल आउट नहीं कर सकते। जो इसहाक डार ने भी बात की कि अर्ली इलेक्शंस की तरफ जाना चाहिए, और नून लीग अगर नवाज शरीफ साहब या उनके कैंप की बात प्रिवेल करती है और शहबाज शरीफ पे उन डील्स का बोझ ज़्यादा नहीं होता है, या उनके जो डील के गारंटर्स हैं उनके ऊपर प्रेशर नहीं डालते, तो वो शायद अपने बड़े भाई की बात मान लें और कहें कि जनाब ये जितनी चीज़ें हैं, ये कोई केयर टेकर आप गवर्नमेंट लाएं, केयर टेकर सेटअप लाएं, उससे आपने जो भी करवाना है वो करवाएं। ये पॉलिटिकल पार्टी कोई भी इस वक्त ये बोझ नहीं उठा सकती।
کہ IMF کی کنڈیشن, IMF پروگرام میں جائیں, ان کنڈیشنز کو آپ ایکسیپٹ کریں, 40-50 روپے تیل کی قیمتیں بڑھائیں, بجلی کی IMF کی کنڈیشن کے تحت بڑھائیں, مزید آپ قرضے اٹھائیں, اور کوئی بھی سیاسی جماعت یہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آصف زرداری صاحب نے, پیپلز پارٹی نے بڑے اسمارٹلی ان کو تمام چیزوں میں آگے پش کر دیا ہے, اور وہ ساری چیزیں نواز شریف کو وہاں بیٹھ کے نظر آ رہی ہیں, اسحاق ڈار کو بیٹھ کے نظر آ رہی ہیں, شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم کو نظر آ رہی ہیں. لیکن شہباز شریف صاحب کی مجبوریاں ہیں کہ ایک طرف ان کے کیسز ہیں جس میں ڈاکٹر محمد رضوان FIA کے, ان کی آج نماز جنازہ لاہور میں ہوئی, اللہ انہیں جنت نصیب کرے. انہوں نے جو کیسز ان کے اوپر بنائے, دنیا میں اس سے زیادہ ویل ڈاکومنٹڈ کیس نہیں ہے. 14 تاریخ کو فرد جرم دوبارہ تاریخ رکھی ہوئی ہے کہ وہ شہباز شریف پہ عائد ہونی ہے, لیکن کیونکہ ویلنگ ڈیلنگ ہوئی ہے تو نظام میں, حکومت میں پروسیکیوشن ساری ان کے پاس ہے, FIA کے افسران تبدیل کر دیے گئے. تو جس کو NRO کہا جاتا ہے, اس NRO کے تحت عدالت میں تو جج صاحب آپ پڑھیں تو آپ کو دل کرتا ہے آپ سلام کریں جج صاحب کو کہ تمام چیزوں کے باوجود وہ سوال کریں, کوشش کریں, لیکن پروسیکیوشن کیونکہ NRO ہوا ہے تو اس دفعہ وہ پروسیکیوشن آگے وہ کیس چلنے نہیں دے رہی. تو شہباز شریف کی ملٹیپل مجبوریاں اس حوالے سے, ویلنگ ڈیلنگ, اور ساتھ پھر وہ ان کے گن پوائنٹ پہ ہیں کہ جناب اگر تم نے یہ ڈیل پوری نہ کی تو تم جیل جا سکتے ہو. تو وہ مجبوری ہے. نواز شریف شاید پارٹی کا زیادہ مستقبل دیکھ رہے ہیں, شاہد خاقان اور اسحاق ڈار کو سمجھ آ رہی ہے کہ کس ٹریپ میں PDM کے فورن سے پیپلز پارٹی نے انہیں آگے کر کے پش کر دیں گے. پیپلز پارٹی کی ایک کانسٹیٹوئنسی سندھ میں تو بڑی مضبوط ہے, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ساؤتھ پنجاب میں, اور جو سیٹ نیگوسیشنز بھی کر رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ کہ ہمیں پنجاب میں جتنی سیٹیں چاہیے, تو پیپلز پارٹی یہ انشور کر رہی ہے کہ ان کا پنجاب میں نہ صرف ریوائول ہو بلکہ کافی اچھے نمبرز آئیں. تو اس میں سارا کا سارا لاس جو ہے شہباز شریف کی پالیٹکس کی وجہ سے وہ نون لیگ کو ہو رہا ہے, اور شاید اسی وجہ سے انہیں حکم دیا گیا ہے کہ لندن میں حاضر. تو ارشد صاحب, جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے, 2022 چل رہا ہے, ویڈیو لنک کے ذریعے بھی تو اجلاس طلب کیا جا سکتا تھا, وہاں پر بھی گفتگو ہو سکتی تھی. ماضی میں نون لیگ یہ کرتی رہی ہے, ایسے اجلاس طلب کر چکی ہے. دیکھیں, یہ اب آپ نے انتہائی شرارتی قسم کا سوال کیا ہے. میں شرارتی سوال اس لیے کہوں گا کیونکہ آپ کو علم ہے اور آپ یہ بخوبی جانتی ہیں یہ بات کہ ٹیکنالوجی آپ کوئی بھی استعمال کریں تو اس میں بڑے آرام سے انٹرسیپٹ ہو سکتی ہے, اور یہ والے جتنے فیصلے انہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے کرنے ہیں یہ انتہائی خفیہ فیصلے ہوں گے, اس پہ ڈسکشنز ہوں گی, اور وہ نہیں چاہیں گے کہ پاکستان میں نظام میں بیٹھے کوئی بھی اس چیز سے آگاہ ہو کہ ملک کے وزیر اعظم کو نواز شریف جو ان کے بڑے بھائی ہیں جو کہ کنوکٹڈ ہیں, انہوں نے کیا ہدایات دی ہیں. یعنی کہ کنوکٹڈ مجرم کی ہدایات پہ پاکستان کا وہ وزیر اعظم جس کے اوپر خود اس وقت کرمنل کیسز چل رہے ہیں, منی لانڈرنگ کے, ایسٹ بیونڈ نون سورسز کے, اس کو ایک کنوکٹڈ مجرم ایک ملزم کو کیا ہدایات دے رہا ہے, یہ پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے. تو وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ نظام میں کہیں نہ کہیں انٹرنیشنلی یا نیشنلی وہ بات چیت یا وہ ہدایات انٹرسیپٹ ہو. چودھری غلام حسین صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا, انہیں بھی شامل گفتگو کریں گے. چودھری صاحب, نواز شریف نے نون لیگ کی سینئر قیادت کا لندن میں اجلاس طلب کیا ہے اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف شرکت کرنے جا رہے ہیں, یعنی کہ ملک کی معاشی اور سیاسی صورتحال پر اس اجلاس میں بات چیت ہوگی. آپ کی نظر میں ایسی کیا ضرورت پیش آئی کہ پاکستان کے معاملات لندن میں طے ہوں گے؟ نہیں, وہ 2-3 ایشوز ہیں. ایک تو نواز شریف اور مریم نواز سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف اور خاندان جو ہے وہ اقتدار میں آ گئے ہیں. ہمارے کیسز جو ہیں انہوں نے نہ معافی کی ہے, نہ عدالتوں سے پروسیکیوشن نے وہ واپسی کی کوئی کوشش کی ہے, اور 1 مہینہ گزر گیا ہے. اور صورتحال جو ہے دوسرا یہ ہے کہ اس حکومت نے ٹیک آف کوئی نہیں کیا. جو بلانگ بانگ دعوے تھے وہ سب درے کے درے رہ گئے ہیں, اور حکومت جو ہے وہ بری طرح عوامی نفرت کا شکار ہونا شروع ہو گئی ہے. اور اس کے اوپر عمران خان نے جو اپنا بیانیہ ہے بڑی خوبصورتی سے قوم نے اس کو قبول کیا ہے, اور وہ گلی گلی کوچے کوچے اس وقت قوم جو ہے عمران خان کی آواز پر لبیک کہہ رہی ہے. اور ابھی چند دن پہلے مطلب ہے نواز شریف اور شہباز شریف کی کافی تلخ کلامی بھی رپورٹ ہوئی تھی کہ بھئی وہ کہہ رہے ہیں کہ بھی اس طرح جو آپ کر رہے ہو, تو یعنی یہ کہہ رہے تھے کہ آپ ابھی وہیں رہیں اور مریم بھی ایکٹیو نہ ہو, تو مجھے کنسالیڈیٹ کر لینے دیں تو پھر میں سارے کیسز وغیرہ کا کروں گا. انہوں نے کہا نہیں, میں نے واپس آنا ہے. تو اب وہاں میٹنگ بلائی ہے کہ آئی ایم دی لیڈر آف دس پارٹی, میری پارٹی ہے,
मेरी पॉपुलर सपोर्ट है। लेकिन चौधरी साहब वो तो एक मफरूर शख्स हैं, काफी देर से लंदन में वो बैठे आपके हैं। ख्याल में है ना, उनके ख्याल में तो उनसे बड़ा कोई ना लीडर है ना चौधरी पाकिस्तान साहब का मेरे कोई। ख्याल में नहीं है, अदालतों ने मफरूर करार दिया था उनको। वो तो आपका मेरा मौक़िफ़ है ना कि अदालतों ने मफरूर करार दिया है। वो ये समझते हैं कि ये सारे के सारे हमारे खिलाफ टेलर्ड और इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं। तो चौधरी उनका साहब मौक़िफ़ है, मैं आप नहीं ये एग्री समझते हैं, करता। आप ये समझते हैं एक मफरूर शख्स अगर कॉल दे रहा है कि आप लंदन पहुंचे वजीर आजम पाकिस्तान को, तो वजीर आजम पाकिस्तान को बुलाना ये कोई मजाक नहीं है, तौहीन नहीं है? नहीं, उनका भाई है, छोटा भाई, ये मतलब आप क्यों भूल जाते हैं? और लेकिन वो चौधरी शहबाज साहब- शरीफ को पहले वो कबूल नहीं कर रहे थे वजीर आजम। ये दो जरदारी साहब और फजल रहमान, इन्होंने उनको कहा कि नहीं आप इनको बनाएं। लेकिन इससे ये भी वाज़ेह होता है कि मुल्क की आइंदा पॉलिसीज कौन डिसाइड करेगा, फैसले कौन करेगा, जो नवाज शरीफ कहेंगे वही होगा, वही माना जाएगा, चाहे वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ही क्यों ना हो। नहीं, माफ़ करना, मैं तो आप एग्री करें या ना करें या हसन अयूब साहब ना करें, क्योंकि इनका और मौक़िफ़ है कि फैसले पाकिस्तान के अवाम ने किए हैं और कर दिया फैसला। बहुत सारे लोगों को अगर कोई गलत फहमी है तो वो निकाल दें। अच्छा, तो चौधरी साहब ये बताएं कि लंदन में ही इजलास क्यों तलब किया गया तो है? और कहाँ सीनियर करें? क़यादत तो पाकिस्तान में भी मौजूद है, हुकूमत चला नवाज रही है। शरीफ ने तलब किया, मैं दोबारा आपको कह रहा हूँ, नवाज शरीफ अपनी अथॉरिटी एज लीडर ऑफ द पार्टी, डिफेक्टो प्रेसिडेंट, डिफेक्टो रहबर फलाना जमखाना, तो वो उसको उन्होंने असर्ट करने के लिए इनको बुलाया कि ये सारे मेरे मोरे हैं, आई एम द लीडर, आई कॉल द शॉट्स। ठीक है, लेकिन वीडियो लिंक के जरिए नहीं हो सकता था? पीडीएम के इजलास में हमने देखा कि नवाज शरीफ वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करते रहे हैं। कह रहा हूँ कि इनकी गेम पलट गई है, इनके पल्ले कुछ नहीं रहा अवामी सतह पर, और लोग जो हैं वो पाकिस्तान के लोग जो हैं उन्होंने फैसला कर लिया है कि उन्होंने इस तरह का जो मांगे तांगे का अरेंजमेंट, इनको तो निगरान सेटअप जितनी भी लोग अहमियत नहीं दे रहे, माफ करना। अब तमाशा लगा हुआ है हर जगह। ये पंजाब में क्या हो रहा है ये मुझे जरा बताएं। तो कोई तहफ़्फ़ुज़ात भी हो सकते हैं उनको, इसलिए भी इजलास तलब किया गया है? उनको अपने मसाइल हैं, उसके लिए उन्होंने बुलाया है कि मैं लीडर हूँ और मेरे मसाइल हल कराओ और मैंने वापस आना है और मेरी मर्जी के तुम इक़दाम करो। मेरी पार्टी है, मेरी पॉपुलैरिटी है, आप उसके बेनिफिशरी हैं, आप कंट्रीब्यूटर नहीं हैं। अच्छा चौधरी साहब, जैसे आपने बोला कि नवाज शरीफ कह रहे हैं कि ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आई एम द लीडर, तो ये कहा जा सकता है कि शहबाज शरीफ और उनकी काबीना पर अदम एतमाद है ये नवाज शरीफ का? नहीं, वो तो अदम एतमाद तो वो हमें तो नहीं बताया, लेकिन उन्होंने ये शहबाज शरीफ साहब से ये कहा है कि आपने जो करना था नवाज शरीफ और मरियम के हवाले से वो अभी तक नहीं किया। अर्शद साहब, अच्छा। आपसे भी यही सवाल हम करना चाहेंगे कि क्या ये जिस तरह से शहबाज शरीफ को लंदन बुलाया, नून लीग की सीनियर क़यादत को लंदन बुलाया, ये उन पर, उनकी काबीना पर अदम एतमाद है, यानी कि वो ट्रस्ट नहीं करते उनके फैसलों पर और वो चाहते हैं कि जो वो सोच रहे हैं वही पॉलिसीज़ हों, वही फैसले हों? बिल्कुल। इस वक्त जो इस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में जिस तरह शेख रशीद कहते थे कि नून से शीन निकलेगी, तो शीन तो इस वक्त बाकायदा तौर पे हुकूमत में है। शहबाज शरीफ मुल्क के वजीर आज़म में, उनके साहबजादे डिजोर या डिफेक्टो वजीर आला पंजाब हैं, और जो नवाज लीग है उसके जो हामी हैं उनके समधी सागदार बाहर हैं, नवाज शरीफ बाहर हैं, मरियम नवाज सियासत से बाहर हैं, और तो उस हवाले से यकीनन ये तलबी तो की गई है कि हो क्या रहा है। लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी बात जो मुझे नज़र आ रही है कि शहबाज शरीफ की जिन डील्स की वजह से नून लीग का कैपिटल इरोड हो रहा है। जितनी मेहनत मरियम नवाज ने की थी नून लीग को पॉपुलर करने की, शहबाज शरीफ ने ये 1 महीने के अंदर अंदर साबित कर दिया है कि जितनी भी चीज़ों पे नून लीग खड़ी हुई थी उस पे अपनी बैकडोर डील्स की वजह से और अपनी हुकूमत के जो इक़दाम हैं जिसमें गवर्नेंस उनके कंट्रोल में नहीं आ रही, और रोज़ ब रोज़ मईशत मुल्क की ख़राब होती जा रही है, जिसके इंडिकेटर्स आपको जगह जगह नज़र आ रहे हैं। तो उस फ्लैट को रोकने के लिए, उस डिप्लीटिंग क्रिटिकल कैपिटल को किसी तरह सिक्योर करने के लिए नवाज शरीफ ने उनको तलब किया है वहाँ पे, और दो साबिक वज़ीर आज़म वहाँ पे ऑलरेडी मौजूद थे, एक नवाज शरीफ, एक शाहिद खाकान अब्बासी। तो उन्हें बाकायदा ये चीज़ समझ आ रही है कि हो क्या रहा है।
تو وہاں پہ بیٹھ کے غالباً یہ بات چیت ہوگی کہ اگلا لائے عمل کیا پلان ہے. جو لندن سے اطلاعات آ رہی تھی کہ لندن میں یہ سوچ ہے کہ سپٹمبر اکتوبر تک الیکشن کروا دیے جائیں, اور یہ جتنا بھی بوجھ ہے, جتنا گند ہے اس وقت گورننس کا, اس کا بوجھ نون لیگ کو اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی بھی آپ بنائیں, کیئر ٹیکر سیٹر جس نے بنانا ہے, جس کو ڈالنا ہے, اٹھائیں, اور یہ بوجھ آپ خود اٹھائیں, خود صاف کریں. نون لیگ کو نہ کہ نون لیگ اپنا وہ پولیٹیکل کیپٹل اس وقت سیو کرنے کے لیے شاید طلب کیا گیا اس قیادت کو, جو چاہتی ہے کہ ہم حکومت کے مزے بھی لوٹیں, اور اپنے جو کیسز ہیں جو 14 تاریخ کو فردر جرم شہباز شریف پر عائد ہونی تھی, تو اس سے بھی بچنے کے لیے ہو سکتا ہے وہ لندن کا بہانہ کیا جائے کہ جی ملک کے جو ملزم وزیر اعظم ہیں وہ اس وقت لندن میں موجود ہیں تو فردر جرم عائد نہ ہو. تو اس وجہ سے بھی شاید شہباز شریف نے اس میں عافیت جانی ہے کہ وہ چلے جائیں. ایک چیز آپ ذرا غور کیجیے گا کہ جب عدالتوں میں پیشی کے وقت جب میڈیکل سرٹیفکیٹس آتے تھے, اب پچھلے ایک مہینے میں آپ نے کبھی یہ سنا ہے کہ جی کسی کو کوئی کسی قسم کی تکلیف ہے, صبح اب تو یہ بتایا جاتا ہے کہ جی شاید صاحب سوتے ہی نہیں ہیں اور 24 گھنٹے کی بجائے وہ 36 گھنٹے دن میں کام کرتے ہیں, تو وہ ساری بیماریاں کدھر گئیں. تو یہ بھی میرا خیال اس نظام میں ہم سب کو سوچنا چاہیے. اور پاکستان کا شہری آج جتنا باشعور ہے, پاکستان کی جو قوم ہے, جو ایک ایک فرد ہے, جو جس طرح کے سوالات وہ اٹھا رہا ہے, اس سے پتہ لگ رہا ہے کہ آج پاکستان کی قوم بحیثیت قوم تمام لوگ جاگ چکے ہیں, اور سب دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت تماشا کیا لگا ہوا ہے, تماشا لگانے والے کون ہیں, تماشا جو چل رہا ہے اس میں پاکستانی قوم کے ساتھ ہو کیا رہا ہے, وہ سب کو عیاں ہوتا جا رہا ہے, اور بہت سے چہروں سے نقاب کھینچ لیے گئے. ٹھیک ہے, ارشد شریف صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. سینئر رینک پرسن کاشف عباسی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. کاشف صاحب, ملک کی موجودہ معاشی اور سیاسی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے لندن میں اجلاس طلب کیا گیا ہے سینئر قیادت کا نون لیگ کی. نواز شریف کی زیر صدارت یہ اجلاس ہونے جا رہا ہے, اور 1-2 روز میں تمام قیادت وہاں پر پہنچ بھی جائے گی. ایسی کیا ضرورت پڑ گئی تھی کہ ان تمام معاملات پر لندن میں اجلاس ہو رہا ہے؟ حکومت تو پاکستان میں ہے. دیکھیں, پارٹی کے قائد تو نواز شریف صاحب ہیں, پارٹی کے فیصلے وہ کرتے ہیں, پارٹی نے کیا کرنا ہے, حکومت بنانی ہے, ارینجمنٹس کرنی ہے نہیں کرنی, یہ فیصلے شہباز صاحب تو کرتے نہیں ہیں, میاں نواز شریف صاحب کرتے ہیں. اگلا الیکشن آج سے تقریباً 1.25 سال 1.5 سال بعد الیکشن ہے. 2 بڑے مسئلے اس وقت مسلم لیگ نون کے سامنے. ایک ہے پولیٹیکل, جس میں عمران خان صاحب نے جلسوں کی کال دی ہوئی ہے, انہوں نے لانگ مارچ کی کال لگ ایسے رہا ہے کہ مہینے کے اینڈ کی طرف دے دینی ہے. دوسری طرف ایک معاشی مسئلہ ہے کہ 18 تاریخ کو جو دوحہ کا پرپوزڈ اجلاس ہے IMF کا, وہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے مشکل ترین آپ معاشی فیصلے کر کے آئیں, پیٹرول مہنگا کرنا پڑے گا, اور مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے جو بڑے غیر مقبول ہوں گے. ٹھیک فیصلے ہوں گے لیکن غیر مقبول ہوں گے. مسئلہ یہ ہے کہ PMLN اور اس سے پہلے تحریک انصاف جب اپوزیشن میں تھی, معیشت پر سب سیاست کرنا. جب جیسا پیٹرول اگر مہنگا کرنا ہے, 20 روپے ہو, 30 ہو, 40 ہو, یہ تو فیصلہ حکومت نے کرنا ہے. یہ ایک ضرورت ہے, معاشی ضرورت ہے اس ملک کی. لیکن اس کے اوپر پالیٹکس مسلم لیگ نون نے ٹکا کے پالیٹکس کی, پیٹرول بم گرا دیا. مریم نواز شریف صاحبہ سے شروع کریں اور نیچے تک جائیں, مفتاح اسماعیل جو آپ کے ایڈوائزر ہیں فائنانس کے, سب نے بہت تنقید کی عمران خان صاحب کی حکومت پر, کہا کہ نالائق, نکما اور ایک انکمپیٹنٹ گورنمنٹ ہے جس کی وجہ سے اتنی مہنگائی ہے. آج اس حکومت کو آئے ہوئے چند دن ہوئے ہیں, اور وہ مہنگائی جو انفلیشن ہے, اور مہنگائی اور بین الاقوامی میں جو انفلیشن ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اب ان کو بھی وہ مشکل فیصلے کرنے, چیزیں جو مارکیٹ کی ہیں وہ تو مہنگی ہو رہی ہیں, لیکن ان کو آپ مزید فیصلہ کرنا پڑے گا. پیٹرول مہنگا ہوگا تو مہنگائی بڑھے گی, بجلی اگر مہنگی کرتے ہیں مہنگائی بڑھے گی. یہ بہت مشکل فیصلے ہیں, جبکہ آپ کے پاس 5 سال کا وقت نہیں, شاید 3 مہینے کا ہو, شاید 6 مہینے کا ہو, شاید سال, 1.25 سال بھی آپ نکال جائیں. تو یہ مشکل فیصلے کیا یہ لینا چاہتے ہیں اس ٹائم پر؟ کیا یہاں پر اب کوئی ایسا بڑا فیصلہ ہوگا؟ کیونکہ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے, جو میری بات ہوئی, کہ بڑے فیصلے ہوں گے اس میں. میں نے کسی سے یہ پوچھا, میں کہا جی کیا یہ الیکشن کے بارے میں فیصلہ؟ انہوں نے کہا جی اس سے بھی بڑا فیصلہ ہوگا. تو وہ تو میری سمجھ سے باہر ہے کہ اس سے بڑا کیا فیصلہ کرنا ہے اس میٹنگ میں مسلم لیگ نون نے. لیکن یہی 2 چیلنجز ہیں. ان چیلنجز سے ہٹ کے جانے کس چیز پر بات ہو سکتی ہے میری سمجھ میں تو نہیں آتی, انلیس کہ کوئی پارٹی کا انٹرنل فیصلہ کرنا ہو. میں بھی کسی سے بات کیا تھا, میں کہا کہ شاید سکسیشن کا فیصلہ کرنا, وہی ایک فیصلہ ہے کہ پارٹی کو لیڈ کون کرے گا آگے, وہ فیصلہ کرنا ہو, یا پھر یہ 2 بڑے ایشوز ہیں. لیکن بڑا مشکل ہے یہ فیصلہ, کیونکہ پارٹی کے اندر لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں پرائیویٹ میٹنگز میں کہ
हमारी सियासत स्टेक पर लग गई है। इस मौके पर हुकूमत ले तो ली, ये भी सोच लिया कि शायद इमरान खान की मकबूलियत खत्म हो गई है, इस वजह से ये फैसला कर लिया गया कि हम नो कॉन्फिडेंस ला के इमरान खान साहब को गिरा देते हैं। लेकिन उसके बाद का जो रद्द अमल है और उस पर मुश्किल माशी फैसले, उनका ख्याल है कि ये सस्टेन नहीं कर पाएगी मुस्लिम लीग नून, अगले इलेक्शन में बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो मुझे लगता है कि ये सारी चीजें होंगी जो टेबल पर होंगी। अहम तरीन लोग बैठकर ये फैसला करेंगे कि क्या करना है, क्या मुश्किल फैसले करने तो पड़ेंगे। अगर IMF के पास नहीं जाएंगे तो अर्ली इलेक्शन का फैसला भी हो सकता है काशिफ साहब, क्योंकि इमरान खान मुसलसल मौजूदा हुकूमत पे दबाव डालकर मुश्किलात भी खड़ी कर रहे हैं और ज़ाहिर है प्रेशर में भी आ रहे हैं। नवाज शरीफ वहाँ से बैठ के देख भी रहे हैं, ऑप्टिक्स भी मैटर करती हैं। जिस तरह से अवामी ओपिनियन इमरान खान का साथ दे रही है तो ज़ाहिर है प्रेशर में तो होंगे वो भी। देखिए, बहुत बड़ा प्रेशर है। मियाँ साहब से ज्यादा वो प्रेशर पार्टी फील कर रही है जो ग्राउंड पर। जैसे आपने कहा कि इमरान खान साहब का प्रेशर बढ़ता जा रहा है, वो अपनी ऑपोजिशन और इलेक्शन कैंपेन शुरू कर चुके हैं, रोज जलसे कर रहे हैं। जूं ये माशी मुश्किल फैसले होंगे तो इमरान खान साहब के जलसों का ग्रोथ भी बढ़ता जाएगा। वो लोग जो शायद इस वजह से भी मुस्लिम इमरान खान साहब के खिलाफ हो गए क्योंकि मईशत और महंगाई बहुत हो गई, मुस्लिम लीग नून के अगर आप की लोगों से बात करें, वो सब ये समझते हैं कि ये चीज हम आवाम में जाके सेल नहीं कर पाएंगे, ये नहीं बेच सकते ये जो महंगाई और इन्फ्लेशन है, क्योंकि ये तो एक एक्सपीरियंस गवर्नमेंट थी जो ये कहती थी कि हमें आने दें, आप देखें हम कैसे इस मुल्क को ठीक कर सकते हैं। वक्त नहीं है। मुश्किल फैसले उस वक्त आसान हो जाते हैं जब आपके पास वक्त लंबा हो, आपके पास 5 साल का वक्त हो, आप मुश्किल फैसले करते हैं, लेकिन आखिर में कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं अवाम को इलेक्शन से पहले रिलीफ दे, जैसे कि माजी की हुकूमतें करती आई। यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि वक्त नहीं है। 1 साल में मुश्किल फैसले करने के बाद रिकवरी टाइम नहीं है इस हुकूमत के पास। सो अब क्या फैसला करते हैं आज, मुझे लगता है कि इसी चीज के गिर्द ये चीज घूमेगी कि क्या करना चाहिए, क्या इलेक्शन फौरी कॉल करने चाहिए या मईशत, क्योंकि देखिए मुश्किल माशी फैसले किए बगैर चारा नहीं है। IMF ने तो आपके सामने एक डेडलाइन दे दी और ये भी कहा कि वो जो सब्सिडीज विड्रॉ करें या जो इमरान खान साहब या इस हुकूमत को कि अगर आपने अगली हमसे गुफ्तगू करनी है तो कुछ चीजें आपको करके आना पड़ेगा। वो फैसले बहुत मुश्किल है। जैसे मैं बार बार क्या मुस्लिम लीग नून ये सोचेगी यहाँ बैठ कि ये फैसले हम नहीं कर सकते, बेहतर है इलेक्शंस कॉल कर दो, क्योंकि इस वक्त मईशत को चलाना बहुत मुश्किल, क्योंकि मुश्किल फैसले करने हैं, सख्त फैसले करने हैं, अनपॉपुलर गैर मकबूल फैसले करने पड़ेंगे। तो इस वजह से मुझे लगता है कि ये बड़ा अहम इजलास है और मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है, जैसे आपने कहा अगर तो इकॉनमी ठीक हो रही होती या इकॉनमी को ये फिक्स कर सकते होते, मुश्किल फैसले ना करने होते, तो शायद ये चांस लेते कि इमरान खान साहब को थकाएं, वो इस्लामाबाद आके बैठे, उनको बैठने दें, उनको लॉन्ग मार्च और धरने करने दें। आखिर में 10 दिन जब गुजर जाएंगे तो लॉन्ग मार्च आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो जोर है वो खत्म होना शुरू हो जाएगा। हमने माजी में भी देखा इमरान खान साहब का जो धरना था 2014 का, ये अब उसको टाइम के साथ साथ आप उसको कमजोर कर सकते हैं, लेकिन मईशत ज्यादा बड़ा मसला है कि जो मईशत खराब होगी, मुश्किल फैसले होंगे, अनपॉपुलर होगी गवर्नमेंट, क्योंकि इमरान खान साहब के जलसों में भी जोर आएगा, उनका धरना भी पोर्टेंट हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि काफी इंटरेस्टिंग मीटिंग होगी लंदन में ये जो कल होने जा रही है। तो काशिफ साहब, जैसे आपने बोला कि मईशत बहुत बड़ा मसला है और ये तो ज़ाहिरी बात है ज़ेरे गौर आएगा, क्या नवाज शरीफ की वापसी से मुताल्लिक भी कोई बातचीत हो सकती है? जैसे कि चौधरी साहब अभी हमें बता रहे थे कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में तल्ख कलामी भी हुई है 2-3 दिन पहले कि आप अभी लंदन में ही रहें, वो नवाज शरीफ को कह रहे थे, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज भी एक्टिव नहीं हो। देखिए, मियाँ साहब का वापस आना थोड़ा सा ये बात उनको मशवरा बहुत जगहों से दिया गया कि अभी आप पाकिस्तान वापस ना आए, क्योंकि एक जो इमरान खान साहब का ग्राउंड स्वेल है, जो उनका एक पॉपुलैरिटी में इजाफा हुआ है पिछले चंद दिनों में, जो अगर मियाँ साहब वापस आए और जाना तो उनको जेल पड़ेगा, लेकिन अगर उनको फौरी अदालत में जब तक रिलीफ इंश्योर नहीं होगा उनका पाकिस्तान आके जेल में जाने, और इस गर्मी में मुझे नहीं लगता कि वो जेल जाना चाहेंगे। इस वजह से मेरा ख्याल है कि इम्कान कम है कि वो इन हालात में पाकिस्तान वापस आए, जबकि एक मूवमेंट खड़ी हो चुकी है। क्योंकि देखिए, वोट गेटर पहले कहा जाता था कि क्राउड पुलर नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब क्राउड पुलर नहीं, लेकिन वो जो अलम है वो अब मियाँ साहब ने मरीम नवाज साहब के हाथ में दी थी, शी इज नाउ द क्राउड पुलर। सो ये नहीं कि मियाँ साहब के बगैर पार्टी इलेक्शन में नहीं जा सकती। मरीम नवाज साहब उसको लेकर लीड करें तो क्राउड पुल तो वो कर लेंगी और इलेक्शन और कैंपेन भी वो खड़ी कर लेंगे। सो इसलिए उनका फौरी वापस आना
कोई इतनी बड़ी मजबूरी नहीं है मुस्लिम लीग नून की। अगर मरियम नवाज शरीफ साहब आप पिक्चर में ना होती तो शायद ये बात सोची जा सकती थी कि मियाँ साहब का किसी भी इलेक्शन कैंपेन से पहले पाकिस्तान वापस आना, अदालतों से उनका रिलीफ मिलना और फिर इलेक्शन कैंपेन लीड करना बड़ा जरूरी होगा। इन हालात में मे भी वो वापस आने का फैसला शायद कर भी ले, लेकिन कुछ गारंटीज और कुछ रिलीफ के बगैर मेरा ख्याल है बड़ा मुश्किल होगा उनके लिए। देखिए, आपने देखा मरियम नवाज शरीफ साहबा का नाम ECL से निकालने का जो फैसला था या जो बेंच बनना था, 3 दफा 4 बेंच बना टूटा और फिर उन्हें आखिर में दरखास्त वापस लेनी पड़ी। सिर्फ इस बैकग्राउंड में ये देखें कि वापस आके अगर वो सोच रहे हैं कि कोई रिलीफ उनको फौरी मिलेगा तो थोड़ा सा ट्रिकी लग रहा है ये मामला। मुझे मियाँ साहब की वापसी इतना बड़ा एजेंडा नजर नहीं आती, क्योंकि ये बात तो फोन पे भी हो सकती थी। मियाँ साहब और शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान से वो बात कर लेते और कहते कि मेरा ख्याल है वक्त आ गया कि मैं वापस आ जाऊँ। इस पूरी कैबिनेट को, तमाम सीनियर लीडरशिप को वहाँ बुलाना, शाहिद खाकान साहब ऑलरेडी वहाँ मौजूद हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब की मीटिंग हो चुकी है मियाँ साहब के साथ, जहाँ तक मेरी खबर है। शाहिद साहब का व्यू था कि हमें हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, इस वक्त हम मईशत को कंट्रोल और मैनेज नहीं कर पाएंगे। जो इलेक्शन अगला देगा, मैं अब ये सीनियर तरीन मुस्लिम लीग नून की जो पाकिस्तान में लीडरशिप है, मेरी जब उनसे नो कॉन्फिडेंस से पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई, उनका उस वक्त भी ये कहना था कि अगर हमने 6 से 8 महीने हुकूमत चलाई और हम और इमरान खान जो जितना अब इमरान खान गैर मकबूल है, हम भी उतने गैर मकबूल हो जाएंगे। उनको ये नहीं पता था कि उनके जाने से इमरान उनकी यानी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब होने से इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ खड़ी हो जाएगी। अब वो एक जोर में पार्टी जा रही है ऐसे मौके पर, जबकि पहले से ये जानते थे कि अगर हमने हुकूमत की और अगला बजट दिया तो मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत नुकसानदेह होगा अगला बजट देना, मुश्किल माशी फैसले करना। तो आई थिंक ये ज्यादा लार्जली मईशत और सियासत के गिर्द घूमता है कि आगे करना क्या है, कितने ऐसे हुकूमत चलानी है, क्या हुकूमत खत्म करनी है, नए इलेक्शन कब कॉल करने हैं, ये जो पॉलिटिकल टर्मोइल है इसे कैसे डील करना। क्योंकि सबसे बड़ा चैलेंज जो मईशत के बाद होगा कि इस मईशत को इमरान खान साहब इस्तेमाल करेंगे अगले आने वाले 1 महीने में। इट इज अ वेरी वेरी ट्रिकी थिंग मेरे ख्याल है मुस्लिम लीग नून के लिए। तो अब देखते हैं कल फैसला क्या करते हैं इस इजलास में, बट बड़ा इंटरेस्टिंग टाइम है मुस्लिम लीग नून के लिए। फैसला बहुत मुश्किल है क्योंकि अकेले नहीं है, इत्तेहादी हैं, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो मैनेजमेंट हुई थी, जो सारों ने जो ये हुकूमत बनी थी उसका कोई फ्रेमवर्क तैयार हुआ था कि कब इलेक्शंस होने हैं, कितना अर्सा इनको चलाया जाएगा या चलाएंगे ये हुकूमत। एक पार्टी क्या ये फैसला कर सकती है कि वो हुकूमत से निकल जाए, वो समरी भेज दे प्रेसिडेंट को कि वो इलेक्शन करना चाहते हैं। ये तो प्रिलिमिनरी पहला इजलास तो हो सकता है, लेकिन फैसला करने का इख्तियार क्या मुस्लिम लीग नून के अकेले के पास है। मैं बहुत आगे जा रहा हूँ। सही, आपका कहना है मुश्किल वक्त है, मुश्किल फैसले हैं, लेकिन ये फैसले क्या होंगे ये कल वाज़े होगा। बहुत शुक्रिया आपका काशिफ अब्बासी साहब, अरशद शरीफ साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। तो मुल्क की मौजूदा मुआशी और सियासी सूरत हाल, नवाज शरीफ ने लंदन की नून लीग की सीनियर क़यादत का लंदन में हंगामी इजलास तलब किया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी लंदन जाएंगे और कल अहम फैसले होंगे, यानी कि कल रवाना होंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लंदन। इस पर हमने बात की थी PTI के रहनुमा फवाद चौधरी साहब से। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के फैसले लंदन में होने जा रहे हैं। मुल्क में माफिया सबसे मिल मिलाकर इक़्तिदार में आया और इंतज़ामी पॉलिसी कोई नहीं है। सबसे बड़ा सूबा इंतज़ामी बहरान का शिकार है। इस वक्त आइनी, इंतज़ामी और सियासी बहरान का सामना है और ये बुनियादी तौर पर अपने मुकदमात से जान छुड़ाने के लिए लंदन में जमा हो रहे हैं।